खुशी की जा रही है, कोशिश की जा रही है। हमें इसका भी मुकाबला करना होगा। आना बेशुमार कुर्बानी दे रहे हैं। हम अपनी सरहदों की हिफाजत, मेशत और ज़राअत को मुस्तहकम करेंगे, तावीनी और तहफ़्फ़ुज़ का यकीनी बनाएंगे और अपनी नौजवान नस्ल के लिए रोज़गार पैदा करेंगे। तमाम सूबाई हुकूमतें को मैं चाहना है कि वो बुनियादी साथ और समाजी बहबूद पर स्पेशल तवज्जो दें। अपने अमन और इस्तेकाम पर मबनी है। हम अपने हमसाए मुल्क और आलमी बरादरी के साथ मजबूत ताल्लुक़ कायम करने की ख्वाहिशमंद हैं, जो बहमी इंतज़ाम और मुस्तक़िल खुशहाली की बुनियाद पर हो। हमारे मुसल्लह अफ़वाज और कानून नाफिज करने वाले इदारे मादर वतन की हिफाजत के लिए अज़ीम कुर्बानी दे रहे हैं। हम इनकी अज़म और बहादुरी को सलाम पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज़म दर्द, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सुन रहे हैं आज़म दर्द ऑफिशियल। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हंसता बसता फूलों की तरह महकता हुआ रखे। नमाज 5 वक्त अदा किया करें, वालिदैन की खिदमत करते रहा करें, हमसायों का रखे ख़ास ख्याल, हमेशा हमेशा हक़ और सच की आवाज़ को बुलंद करते रहा करें। जहाँ देखें किसी के साथ जुल्म ज़्यादती, वहीं पर अपने होने का सबूत दीजिए। लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अल्लाह पाक कुरान पाक यानी कि अल्लाह की लारैब किताब, बेऐब किताब, और जनाब अल्लाह पाक उस बेऐब लारैब किताब में खुद फरमा रहा है कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों के ऊपर अल्लाह की लानत। आप क्या समझते हैं कि जब अल्लाह की लानत किसी के ऊपर बरस रही हो तो जनाब क्या होता है? यानी कि कोई लाइटें ऑन होती हैं, या जनाब कोई उसके सर के ऊपर सींग निकल आते हैं, या क्या उसका ऐसा बज़ाहिर अमल होता है जो नज़र आए कि अल्लाह पाक की पनाह है कि फटकार मिल रही है उस शख्स को और जनाब उसके ऊपर लानत बरस रही है। तो जनाब ये नमूना आपके सामने है। और देखिए, मेरे जुमले जो होते हैं ना वो बहुत ही सख्त होते हैं, क्योंकि सच जो है वो आसान है, जो बोलने वाला है उसको मीठा लगता है, और जो सुनने वाला है जिसके ऊपर तनकीद हो रही होती है सच की, तो जनाब उसको बहुत सख्त अल्फाज लगते हैं और वो कहता है कि ये जो लफ्ज़ हैं ये ज़्यादती है। तो जनाब आपने जरदारी साहब, बीमारी साहब की ये तकरीर सुनी, आपको क्या लगता है? क्या ये शराब पी के आया है? नहीं। क्या ये नशे में धुत है? ना। क्या इक़्तिदार में धुत है? हाँ, ये इक़्तिदार का नशा चढ़ा हुआ है जनाब। यानी कि एक आदमी जो चलने फिरने से बिल्कुल माजूर हो, उसकी सोच और जनाब जिसकी आवाज़, लबो लहजा, उसका हर सिस्टम यानी कि नाकारा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं जनाब एक्सपायर हो गया है। तो ये है जनाब आपका पता नहीं 80-85 साला ये सदर है, 90 साला सदर है जनाब, कि सराकी में कहते हैं कि ओ बाबा होन जा तेरा कबर च लगता है, तू कबर की तैयारी कर, अभी भी इक़्तिदार को चिमड़ा हुआ है, चिपटा हुआ है। असल में कसूर जरदारी का नहीं है, कसूर अवाम का भी नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ कसूर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट और जर्नेलों का है जनाब।
جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف اور صرف عمران خان کو نہیں آنے دینا اور جناب ہم نے عمران خان کا مقابلہ کرنا ہے، اور الٹا نقصان ہو رہا ہے کہ جب آپ کے ملک کا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا صدر خطاب کر رہا ہوتا ہے یا وزیر اعظم خطاب کر رہا ہوتا ہے یا جنرل خطاب کر رہا ہوتا ہے یا وزیر اعلیٰ خطاب کر رہا ہوتا ہے، تو میرے پاکستانیوں اس کو راولپنڈی یا اسلام آباد یا لاہور میں نہیں دیکھا جا رہا ہوتا، اس کو پوری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے۔ اور جناب اس کے اندر جو باشندے شامل ہوتے ہیں، جو باہر کے رپورٹر شامل ہوتے ہیں، جو باہر کے بڑے بڑے جناب ایجنسیوں کے بندے ہوتے ہیں شامل، تو جناب آپ کے صدر کو اس وقت پوری دنیا میں دیکھا جا چکا ہے اور جناب پھٹکار مل رہی ہے، شرم سے ڈوب مرو، چلو بھر پانی میں ڈوب مرو، اور جناب لوٹے میں ڈوب مرو، کیونکہ لوٹے میں بندہ ڈوبتا صحیح ہے۔ تو یہ ہے آپ کی صدر کی آواز اور جناب لڑکھڑاتی ہوئی اللہ اکبر، یعنی کہ یہ ڈائریکٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ زرداری کو آپ نے منتخب کیا ہے؟ نہ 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 یہ جناب ترہ امتیاز جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جاتا ہے، یعنی کہ یہ بندر بانٹ ہو رہے تھے جناب، اور جناب شہباز شریف کو کہا آپ وزیر اعظم ہو جائیں اور وزیر اعلیٰ ٹک ٹاکر بن جائیں، اور چاچا نواز شریف وہ تو ایکسپائر ہو گیا ہے، وہ تو بیچارہ اپنی سیٹ نہیں نکال سکتا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے، یعنی کہ MNA کی اس کی اب اوقات نہیں رہی، تو جناب وہ تو پہلے ہی ختم ہے، رہ گیا تھا یہ شگوفہ زرداری بیماری، تو اس کو بیماری لاحق ہو گئی، لیکن جناب آپ کے اداروں نے جناب اس کو بھی اٹھا کے پتہ نہیں کیسے لے کر آئے، اور جناب یہ خطاب آپ کے سامنے ہے، پناہ خدا کی جناب، یعنی کہ اللہ رب العزت کی قسم، اللہ رب العزت کی شان کی قسم، میں خود سن رہا تھا، شرم سے ڈوبتا جا رہا تھا، اور میرا دل تھا کہ یار کوئی چیز ہو میں اپنے سر کے اوپر ماروں، یعنی کہ اتنی شرمندگی ہو رہی تھی، اتنا افسوس ہو رہا تھا، اور جناب تھو تھو کرنے کو دل کر رہا تھا کہ یار یہ تو ایک ناقص بندہ، عام بندہ، اور جناب جب وہ سوچتے ہوں گے اللہ اکبر، خدا کی قسم دل جو ہے نا خون کے آنسو روتا ہے۔ پورے پاکستان میں 24-25 کروڑ عوام کا ملک ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، اور جناب ایٹمی طاقت آپ کے ملک کی پاور میں ہے، لیکن آپ کے صدر کی اوقات دیکھیں، ایک لولا لنگڑا، ہائے ہائے ہائے، کس کو سنائے حال دل، بڑا افسوس ہوتا ہے، بہت ہی افسوس ہوتا ہے۔ بہرحال جناب سارا مدعا آپ کے سامنے رکھا، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، ہنستا بستا پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے، نماز 5 وقت ادا کیا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، ہمسایوں کو رکھے خاص خیال، ہمیشہ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں، جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ یہ صرف اور صرف عمران خان کو نیچا دکھانے کے لیے یہ خود ایکسپوز ہو رہے ہیں، ننگے ہو رہے ہیں، ذلیل ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں، اور جناب یہ مزید کھائی میں گرتے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم۔